नाज़रीन, आप सभी का इस्तकबाल है। आप देख रहे हैं हाया जावेद के साथ कश्मीर ऑनलाइन। सलाम कबूल करें। डालते हैं आज की खबरों की तफसील पर एक नज़र। गांदरबल के मुज़ाफ़ाती इलाके वलीवार में आज एक 35 साल खातून की पुरअसरार हालत में मौत के बाद इलाके में तशवीश की लहर दौड़ गई। खातून अपने घर में लटकी हुई पाई गई, जबकि अहले खाना ने शौहर पर संगीन इल्ज़ामात आयद करते हुए मुकम्मल और गैर जानिबदाराना तहक़ीक़ात का मुतालबा किया है। मकामी सराय के मुताबिक आज सुबह खातून अपने घर के अंदर लटकी हुई पाई गई। इत्तला मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंच गई और लाश को ज़रूरी तिब्बी और कानूनी कार्रवाई के लिए अपनी तहवील में ले लिया। वाक़े के बाद मुतवफ़्फ़िया के लवाहकीन ने शौहर पर इल्ज़ामात आयद किए हैं कि इसने अपनी अहलिया को ऐसे हालात से दो चार किया जिनके नतीजे में इसकी मौत वाक़ा हो गई। अहले खाना ने पुलिस से मुतालबा किया है कि मामले की मुकम्मल मुंसिफाना और बरवक्त तहक़ीक़ात की जाए, ताहम शौहर के खिलाफ लगाए गए इल्ज़ामात की आज़ादाना तौर पर तस्दीक नहीं हो सकी। पुलिस ने मुत्तलिका कानूनी दफ़ात के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया है और कहा है कि अहले खाना की जानिब से लगाए गए इल्ज़ामात समेत तमाम मुमकिन पहलुओं से मामले की बारीक बीनी से तहक़ीक़ात की जा रही है। हुकाम के मुताबिक खातून की मौत की असल वजह और वाक़े के हकीकी हालात का तयन पोस्टमार्टम रिपोर्ट, फॉरेंसिक शवाहिद और जारी तहक़ीक़ात मुकम्मल होने के बाद ही किया जा सकेगा। ज़िले किश्तवाड़ के जंगलाती इलाके सिंथन की चरागाहों में देर रात शदीद गरज चमक के दौरान आसमानी बिजली गिरने से एक अफसोसनाक वाक़ा पेश आया, जिसमें एक बकरवाल चारवाहे की 100 से ज़ायद भेड़ें हलाक हो गई है। इस हादसे में मुतासरा खानदान को भारी माली नुकसान पहुंचा है। तफसीलात के मुताबिक रात के वक्त सिंथन में मौसम ने अचानक खतरनाक रुख इख्तियार कर लिया। तेज़ आंधी, मूसलाधार बारिश और शदीद गरज चमक के दौरान आसमानी बिजली चरागाह में गिरी, जिसकी जद में आकर सादिक नामी बकरवाल की तकरीबन 100 भेड़ें मौके पर ही हलाक हो गई। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक बुलंद पहाड़ी इलाकों में खराब मौसम के दौरान इस नौयत के हादसा का खतरा मौजूद रहता है। शुमारी कश्मीर के बांडीपोरा जिला के वटरीना इलाके में एक 23 साल नौजवान ट्रैक्टर नहर में गिरने से जान बहक हो गया। इत्तला के मुताबिक नौजवान ट्रैक्टर पर काबू खो बैठा, जिसके नतीजे में ट्रैक्टर गहरी खाई में जा गिरा। मकामी अफराद और इमदादी टीमों ने इसे अस्पताल मुंतकिल किया, जहां डॉक्टरों ने इसे मुर्दा करार दिया। 23 साल फौतशुदा शख्स की शिनाख्त यासिर अहमद डार साकिन वटरीना बांडीपोरा के बतौर हुई है। पुलिस ने वाक़े का मुकदमा दर्ज करके तहक़ीक़ात शुरू कर दी है। बम बम बोले नारों और तिकोनी सिक्योरिटी हसार के बीच सालाना अमरनाथ यात्रा 2026 का आगाज। पहले जत्थे को जम्मू बेस कैंप से लेफ्टिनेंट गवर्नर ने हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। अमरनाथ जी यात्रा एक मुकद्दस रूहानी सफ़र, तमाम यात्रियों के लिए महफूज, पुरसकून, बाबरकत और रूहानी तौर पर मसरत बख्श सफ़र की दुआ। उम्मीद है कि रवां साल यात्रा पिछले सालों के मुकाबले में भी ज़्यादा तारीखी होगी। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा। सालाना अमरनाथ यात्रा की शुरुआत, पहला काफिला वादी कश्मीर पहुंच गया। कासीगुंड टनल पार करने के साथ ही यात्रियों का मकामी लोगों और इंतजामिया ने वालिहाना इस्तकबाल किया। जापानी वज़ीर-ए-आज़म भारत के 3 रोज़ा सरकारी दौरे पर वारिद। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी के साथ अहम मुलाकात, दो तरफा शराकत दारी मज़ीद मजबूत बनाने पर इत्तेफाक। दोनों ममालिक के ताल्लुकात को नई बुलंदियों तक ले जाने के लिए पुरुमीद। भारत और जापान की शराकत दारी अमन, इस्तेहकाम और खुशहाली के फ़रोग़ में अहम किरदार अदा करेगी। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी। तालीम का असल मकसद सिर्फ इम्तिहान में कामयाबी नहीं, बल्कि ज़िंदगियों में मस्बत तब्दीली
اساتذہ کو بااختیار بنانا دراصل طلباء میں اعتماد پیدا کرنا ہے۔ تعلیم عملی زندگی سے جڑتی ہے تو نسلوں کی تقدیر بدل جاتی ہے۔ قومی تعلیمی پالیسی کا مقصد ایسے شہری تیار کرنا ہے جو تخلیقی، ذمہ داری، اختراعی، ہمدردی اور خود انحصار ہوں۔ لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا۔ ہند پاک مذاکرات پر کسی کو اعتراض نہیں ہونا چاہیے، تمام مسائل کا حل صرف بات چیت میں مضمر، دونوں ممالک کے درمیان بہتر روابط خطے کے مفاد میں، وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ۔ نہیں تو یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، یہ تناؤ تو پچھلے 30-40 سال کا ہے، اور پچھلے سال تو پہلگام کے بعد اس میں اور زیادہ جو ہے یہ بڑھوتری آئی۔ اب ایک چٹھی کے ذریعے وزیر اعظم صاحب سے گزارش کی جا رہی ہے کہ کسی نہ کسی طرح دونوں ملکوں کے جو ہے رشتے ان کو سدھارا جائے، ان کو ٹھیک کیا جائے۔ اس میں کسی کو اعتراض نہیں ہونا چاہیے۔ پچھلے دنوں اگر میری جانکاری صحیح ہے تو RSS کے جو سب سے بڑے لیڈر ہیں انہوں نے کہا کہ ہندوستان اور پاکستان کو ایک دوسرے سے بات چیت کرنی چاہیے، دوستی کا رشتہ قائم کرنا چاہیے۔ اب اگر RSS یہ کہے تو کسی کو اعتراض نہیں ہوتا، لیکن جب جموں کشمیر کے لیڈران یہ بات کرتے ہیں تو بوال مچتا ہے۔ ہم تو صرف یہ کہتے ہیں نا، جس طرح اٹل بہاری واجپئی صاحب کہتے تھے، دوست بدلے جا سکتے ہیں، پڑوسی بدلائے نہیں جا سکتے۔ ہم چاہتے ہیں کہ پڑوسیوں کے درمیان تعلقات جو ہیں وہ بہتر ہوں۔ آپریشن سندور میں پوری دنیا نے بھارت کی طاقت کا ٹریلر دیکھا، وزیر اعظم کی قیادت میں ملک تیزی سے ترقی کی راہ پر گامزن، دہشت گرد سلامتی کے لیے خطرہ بنیں گے تو کارروائی میں کسی قسم کی ہچکچاہٹ نہیں ہوگی، راجناتھ سنگھ۔ شدید گرمی کی تپش کے بیچ وادی کشمیر میں ہوئی بارشیں، دن کے ساتھ ساتھ رات کے درجہ حرارت میں کمی سے لوگوں کو راحت ملی۔ آئندہ 36 گھنٹوں تک موسمی صورتحال چونکہ تو رہنے کا امکان، 5 جولائی تک خراب موسمی صورتحال کی پیشن گوئی۔ کشتواڑ میں موسمی ایڈوائزری جاری، عوام کو حساس علاقوں سے دور رہنے کی ہدایت۔ جعلی ڈگریوں پر محکمہ صحت میں نوکریاں فراہم کرنے کا معاملہ، کرائم برانچ کشمیر نے 4 افراد کے خلاف چارج شیٹ دائر کر دی ہے۔ گرمی میں اضافہ کے ساتھ ہی وادی کے کچھ علاقوں میں پینے کی پانی کی عدم دستیابی، گرمیوں کے ان ایام میں بھی لوگوں میں ہاہاکار مچی ہوئی ہے، متعلقہ محکمہ خواب غفلت میں۔ ڈیلی ایکسلسیئر کے معروف فوٹو جرنلسٹ جاوید احمد ڈار کی ہمشیرہ رفیقہ بانو زوجہ مہراج الدین متو ساکھنے ٹینک پورہ زونی مر سری نگر کا آج اچانک حرکت قلب بند ہونے کی وجہ سے موت واقع ہونے پر من جملہ صحافی حضرات نے سخت دکھ کا اظہار کرتے ہوئے مرحوم کے لواحقین خصوصاً جاوید احمد ڈار کے ساتھ ہمدردی کا اظہار کیا ہے۔ صحافتی برادری کے ساتھ ساتھ کئی مذہبی، سیاسی اور تجارتی انجمنوں نے جاوید احمد ڈار اور مرحومہ کے لواحقین کے ساتھ اپنے رنج و غم کا اظہار کرتے ہوئے مرحومہ کے لیے دعائے مغفرت کا اہتمام بھی کیا تھا۔ لواحقین کے مطابق مرحومہ کی اجتماعی فاتح خوانی بروز سنیچر صبح 9:30 بجے ان کے آبائی مقبرہ آرم پورہ نواکدل میں انجام دی جائے گی۔ آخر میں یہ خبر عبد المجید بٹ ولد مرحوم غلام محمد بٹ ساکھنے گور پورہ نائیدیار رہنے والی حال نسیم آباد کالنی سیکٹر B آری باغ نوگام سری نگر 30 جون منگل کو اس دارالفانی سے رحلت فرما گئے۔ لواحقین کے مطابق مرحوم کی اجتماعی فاتح خوانی کل 3 جولائی یعنی کہ بروز جمعہ دن 2:30 بجے مرحوم کے آبائی قبرستان روپ وے گیٹ مخدوم صاحب رہنے والی کے قریب انجام دی جائے گی۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی اہم خبریں۔ دیجیے میزبان حیا جاوید کو اجازت۔ اللہ حافظ۔